तो यजीद ने जब इमाम हुसैन से बैत करने के लिए कहा तो हजरत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु ने इनकार कर दिया। यजीद ने ये हुक्म भिजवाया कि नवासे रसूल अगर मेरी बैत न करे तो उसे कत्ल कर दिया जाए। फौजे यजीद जो चारों तरफ से अल्लाह के रसूल के खानदान को घेरे हुए थे, उन्होंने ये तय किया कि 9 मुहर्रम के दिन नवासे रसूल और उनके साथियों को कत्ल कर देंगे। मौला हुसैन ने अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु से कहा, अब्बास जाओ यजीद के फौज के पास, उनसे कहो कि नबी का नवासा कहता है हमें एक रात अल्लाह की इबादत करने के लिए दी जाए। हजरत अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु जब से ही इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु का फरमान फौज यजीद को सुनाते हैं तो वो हंसने लगते हैं और ये फैसला किया गया कि अब जंग 9 मुहर्रम को नहीं बल्कि 10 मुहर्रम को होगी। हमें अल्लाह के दीन पर कुर्बान होना है। बस रात ढलने लगी और 10 मुहर्रम का सूरज तुलू होने लगा। जब इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु ने इमाम अकबर से कहा, जाओ बेटे आजान दो। आजान होने के फौरन बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जान निशारों ने फजर की नमाज पढ़ी। इतने में फौजे यजीद के नमाज के दौरान हमला शुरू हो जाता है और हर एक शहीद शहादत का जाम पीता गया। कभी हूर शहीद होते हैं तो कभी काशिम शहीद होते हैं, तो कभी अली अकबर शहीद होते हैं, तो कभी अब्बास अलमदार शहीद होते हैं, तो कभी ओनो मोहम्मद शहीद होते हैं, तो कभी नन्हे अली असगर शहीद होते हैं। एक एक करके खानदाने रसूल के सभी अफराद शहीद होते हैं और जब फिर कोई ना रहा तो इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु खेमे में आकर कहते हैं, ए मेरी बहनों, ए मेरी बेटियों, अपने हुसैन का आखिरी सलाम कबूल करो। फिर हजरत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु दूसरे खेमे में जाते हैं जहाँ पर आपके शहजादे इमाम ज़ैनुल आबिदीन रदी अल्लाह ताला अन्हु बीमार बिस्तर पर लेटे हुए होते हैं। इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, ज़ैनुल आबिदीन उठो, अपने बाबा का आखिरी सलाम कबूल करो। इमाम ज़ैनुल आबिदीन उठते हैं और देखते हैं कि इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु खून से रंगे हुए हैं। फिर आप ज़ैनुल आबिदीन रदी अल्लाह ताला अन्हु से कहते हैं कि इन जालिम यजीदियों ने सारे खानदान अहले बैत को शहीद कर दिया। अपने नाना के दीन को बचाने के लिए मेरे लगते जिगरों ने शहादत का जाम पी लिया है। बस इतना सुनते ही इमाम ज़ैनुल आबिदीन रदी अल्लाह ताला अन्हु सहारे से उठते हैं और कहते हैं, बाबा मुझे इजाजत दें, मैं मैदान जंग में जाऊंगा। इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, ज़ैनुल आबिदीन तू खानदान अहले बैत के चश्मे चिराग हो, तुम्हें यजीद के दरबार में खुतबा सुनाना है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन ये सुनकर जारू कतार रोने लगे। फिर उसके बाद इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु अलविदा कहते हैं और मैदान करबला में जाते हैं। इमाम हुसैन जैसे ही मैदान करबला में आते हैं तो सबसे पहले आपने कहा, लोगो मैं तुम्हारे रसूल का नवासा हूँ। मैं वो हूँ जिसको तुम्हारे रसूल अपने कांधों पर सवार करते थे। मैं वो हूँ जो तुम्हारे रसूल अपने सीने पे सुलाते थे। मैं वो हूँ जिससे तुम्हारे रसूल कहते थे कि हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। मैं वो हूँ जो नमाज के दौरान अपने नाना के पुश्ते के ऊपर सवार हो जाता था तो मेरे नाना मेरे एहतराम के लिए सजदे को लंबा कर देते थे कि ऐसा ना हो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सजदे से उठे और मुझे तकलीफ हो जाए। ए लोगो, तुमने आज हुसैन को रुलाया है। तुमने अपने हाथों से दुनिया के बदले दोज़ख को लिखा है। बताओ मेरा क्या गुनाह है? क्या मैंने कोई नमाज कजा की है? क्या मैंने कोई जुल्म किया है? तो फिर यजीदियों ने कहा, हम तुझे इसलिए नहीं मार रहे हैं कि तुम्हारा कोई कसूर है, बल्कि तुम्हें इसलिए मार रहे हैं कि तुम अली का बेटा हो। हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, ए लोगो, वो अली जो इस्लाम के मुहाफिज था, आज उस अली का ये सिला दे रहे हो कि उसकी औलाद को आज ये बेबान में शहीद कर रहे हो। बस इतने में शिम्र कहता है, हुसैन की बात मत सुनो, बस हमला कर दो। तारीख ने लिख दिया कि उस जमीन पर आज से पहले ऐसी जंग कभी नहीं हुई थी और ना ही होगी। एक तरफ हजारों की फौज थी और एक तरफ तन्हा 3 दिन के भूखे हजरत अली यजीदियों से मुकाबला कर रहे थे। लाशें हवाओं में उड़ रही थी। हजारों यजीदी एक एक करके इमाम हुसैन के तलवारों से धर्म नसीद हो रहे थे। अली का शेर, अली का जुल्फिकार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के घोड़े पर सवार हैं। तारीख ने लिखा है कि फौजे यजीद भागते भागते कूफे तक जा पहुंची। उमर बिन साद कहता है, शिम्र अभी खामोश क्यों हो? हमला क्यों नहीं करते? वो कहता है, अगर मैं जाऊंगा तो मर जाऊंगा। अरे हुसैन के बच्चों से ना लड़ सके तो हुसैन से क्या लड़ेंगे?
اس کی رگوں میں علی کا خون دوڑتا ہے، جاؤ خیموں کو آگ لگا دو۔ شمر خیموں کو آگ لگاتا ہے اور عمر بن سعد کہتا ہے، حرملہ حسین پر تیر چلاؤ، اور 1000 یزیدیوں نے امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ پر تیر چلا دیے اور خیموں میں آگ لگا دی۔ امام حسین کبھی فوج کی طرف جاتے ہیں اور کبھی خیموں کی طرف جاتے ہیں۔ اتنے میں عمر بن سعد کہتا ہے، جس کے پاس جو چیز ہے وہ پھینک کر مارے۔ کسی نے نیزہ مارا، کسی نے تلوار پھینک کر ماری، کوئی تیر مار رہا تھا یا کوئی پتھر مار رہا ہے۔ جس کے پاس مارنے کے لیے کچھ نہ تھا وہ کربلا کے گرم مٹی اٹھا کر حسین کی طرف مار رہا ہے، اور اتنے میں آواز آتی ہے، حسین تو کامیاب ہو گیا۔ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے جیسے ہی یہ صدا سنی اپنے سر کو جھکایا، اللہ کا شکر ادا کرنے لگے۔ وہ پتھر، وہ نیزے، وہ بھالے، وہ تیر، وہ کربلا کی گرم مٹی امام حسین کے جسم پر لگتی رہی۔ امام حسین گھوڑے کی پیٹھ سے زمین پر گرتے ہیں۔ اتنے میں عمر بن سعد نے کہا، حسین گر گیا، جاؤ جاؤ حسین کا سر قلم کرو تاکہ یہ خبر ہم یزید تک فوراً پہنچائے اور ہمیں انعام ملے۔ جو قریب جاتا ہے اسے امام حسین کی آنکھوں میں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا چہرہ نظر آتا ہے۔ وہ روتا ہوا واپس آ جاتا ہے۔ اتنے میں شمر کہتا ہے، یہ کام مجھ سے ہی ہوگا، لاؤ خنجر دو۔ شمر خنجر لے کر امام حسین کے قریب جاتا ہے اور امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا سر سجدے میں ہوتا ہے۔ سمر خنجر لے کر امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے گردن میں رکھتا ہے اور چلانے لگتا ہے۔ سمر نے دیکھا کہ امام حسین کچھ پڑھ رہے ہیں۔ اس نے مسکرا کر سوچا کہ شاید حسین پچھتا رہے ہیں۔ اس نے سوچا کہ قریب جا کر سنوں حسین کیا کہہ رہے ہیں، پھر جا کر یزید کو سناؤں گا۔ اتنے میں سمر کان قریب کر کے سننے لگا تو امام حسین فرما رہے تھے، یا اللہ قبول فرما جس کے تمہارے دین کے لیے سب کچھ قربان کر دیا۔ یا اللہ گواہ رہنا، تیرے نبی کے نواسے نے تیرے دین کے لیے سب کچھ قربان کر دیا۔ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اس طرح شکر ادا کرتے رہے ہیں اور اپنے رب کی حمد و ثنا کر رہے ہیں۔ اتنے میں امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے آنکھیں کھولی اور سمر سے کہا، بدبخت کیا تجھے پتا نہیں کہ میں کون ہوں؟ سمر نے کہا، ہاں مجھے پتا ہے، تو رسول اللہ کا نواسا ہے، علی کا بیٹا ہے، فاطمہ کا لال ہے۔ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے سمر سے کہا، تم پھر بھی میرا قتل کر رہے ہو؟ سمر نے کہا، تجھے قتل کر کے مجھے سونا ملے گا، مجھے حکومت ملے گی۔ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، میں جنت کا سردار ہوں، کیا تجھے اپنی جنت کا فکر نہیں؟ سمر ہنستا رہا اور امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی گردن پر خنجر چلاتا رہا۔ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کا ذکر کرتے رہے اور یوں نواسہ رسول کا سر تن سے جدا ہو گیا۔ بس امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا سر قلم کرنا تھا کہ فوج یزید میں خوشی کا ماحول ہو گیا، سب جھومنے لگے، ناچنے لگے۔ عمر بن سعد نے کہا، لوٹو، اہل بیت کے خیموں کو لوٹو۔ فوج یزید ایک ایک کو لوٹنا شروع کر دیتے ہیں۔ اتنے میں عمر بن سعد کہتا ہے کہ یزید کا حکم ہے کہ سب کے جسم سے سر کو کاٹ کے میرے پاس لے آؤ اور لاشوں پر گھوڑے دوڑاؤ، تاکہ دنیا کو یہ معلوم ہو جائے جو یزید کے سامنے آئے گا یزید اس کی بیٹیوں بہنوں کو بے پردہ کر دے گا اور اس کے لاشوں کو ایسا کر دے گا کہ کوئی اسے پہچان نہ پائے گا۔ سمر نے کہا، لاشوں کو لگاؤ۔ بس امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کربلا کے زمین پر پڑے رہے۔ کسی نے یہ نہیں کہا کہ یہ ہمارے رسول کا نواسا ہے یا علی مرتضی کا بیٹا ہے۔ تو سمر نے کہا، لاوارث کی طرح حسین کی لاش پڑی ہے، وہ جو پامال کرنے کے لیے گھوڑے تیار کیے گئے تھے ان کو آپ کے اوپر دوڑایا گیا۔ نواسہ رسول کی لاش کو پامال کیا جا رہا ہے۔ وہاں فوج یزید جھوم رہی ہے اور یہاں رسول اللہ کی بیٹیاں رو رہی ہے۔ بس اتنی دیر میں اندھیرا سا چھا گیا۔ 61 ہجری 10 محرم کا دن تھا، جس دن اندھیرا وقت سے پہلے چھا گیا۔ سلام ہو کربلا کے شہید نواسہ رسول امام حسین پر۔ میرے دوستو، آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہمیں کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور اس ویڈیو کو اپنے تک نہ رکھیے گا بلکہ اپنے تمام دوستوں میں ضرور شیئر کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔